बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको ऐसे ही खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा वो मेरे नौजवान भाई जिनकी शादी अभी नहीं हुई है और शादी की तैयारियां भी चल रही हैं, लेकिन कुछ ऐसी उनकी कंडीशन है कि वो शादी करने से कतराती हैं, बल्कि वो चाहती नहीं है कि उनकी शादी हो जाए, क्योंकि वो अपने आप को इतना कमज़ोर महसूस करने लगे हैं कि शादी होने के बाद बीवी नामालूम हमें पसंद करेगी या नहीं। मतलब मेरा इशारा समझें कि आप बीवी को उसका हक दे सकेंगे या नहीं, इस तरह से आपके दिल में ये चलता रहता है। और वो क्यों कि कभी-कभी मेरे नौजवान जो आज की जनरेशन है, जो आज की नस्लें हैं, ज़्यादातर कुछ बीमारियाँ भी होती हैं, कुछ ग़िज़ाएँ खाने से बीमारियाँ हो जाती हैं और कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ मेरे नौजवान भाई इस्तेमाल करते हैं जिससे कि उनकी मर्दाना ताकत बिल्कुल कमज़ोर हो जाती है और कुछ ऐसी बेभूली कर देते हैं, फ़िल्में, ड्रामे देख कर के या ऐसी मूवी देख कर के, या फिर अपने हाथों से अपने ही गला घोंटना जिसे कहते हैं मुस्तज़नी करना, अपने हाथ से अपनी ख़्वाहिश को पूरा करना, ये जो करते हैं नौजवान लड़के, उनमें एक ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है कि वो बिल्कुल अपने आप को कमज़ोर महसूस करने लगते हैं। और मैं आपको देखें, अगर शादीशुदा हैं तो वो लोग अच्छे से जानते होंगे, जो कुँवारे हैं उन्हें मालूम है। उनको मालूम ही नहीं। देखें, मनी जो होती है वो ताकतवर होती है, जिससे क्या बिल्कुल गोंद की तरह, और जो पानी सा होती है तो वो मनी नहीं होती है, बल्कि अब वो पतली मनी हो गई है, जिससे कि वो जल्द से जल्द अगर कोई मूवी देखें, कोई फ़िल्म ड्रामे ऐसी देख लें जो उसमें रोमांस हो, सेक्स की कोई बात नज़र आ जाए, या किसी लड़की नौजवान या किसी फ़ोन पे बात कर लें या किसी को देख लें, तो उन्हें फ़ौरन मनी पतली पानी सी निकल जाती है, डिस्चार्ज हो जाते हैं वो। और वो अगर शादीशुदा हैं तो अपनी बीवी से बिस्तर पे भी परफ़ॉर्मेंस फ़ॉर्मेंस नहीं कर पाते। प्यारे अज़ीज़ों, तो उनके लिए ये बहुत ही पावरफुल 3 ऐसे घरेलू नुस्खे हैं, 3 ऐसी चीज़ें हैं कि आप अगर घर में इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह जो आपकी मनी है वो गाढ़ी हो जाएगी, गोंद की तरह बिल्कुल बेहतरीन, और आपको उससे टाइमिंग भी पूरी होगी। देखिए, इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, मैं आपको बता रही हूँ या आप लगता है कि एक औरत, ये लड़की बता रही है, तो ऐसा नहीं है। क्योंकि देखिए, डॉक्टर जब होता है या कोई भी हकीम हो तो, और उसके पास कुछ सलाह-मशवरा है और वो ये बता सकता है, क्योंकि देखिए हमारी लेडीज़ अगर कोई ऐसा मामला पेश आ जाए तो बड़ा डॉक्टर ही देखता है उसको, उसे डिलीवरी भी कराता है, तो किसमें क्या शर्म है? जब इंसान के अंदर कोई मर्ज़ है, तो उस मर्ज़ की अगर उसे नॉलेज है और वो जानता है, हकीम है या डॉक्टर है, तो सुनने में या बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं और ना ही शर्माना चाहिए। जो भी आपका कमेंट होगा मेरे प्यारे अज़ीज़, इंशाअल्लाह उसका जवाब ज़रूर दिया जाएगा आपको। हालाँकि मैं आपको दवाई या नुस्खे तो डिलीवरी नहीं कर सकती, लेकिन इंशाअल्लाह जो चीज़ें मैं आपको बताऊँगी वो घर पे आप ज़रूर बना कर के उसे इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। प्यारे अज़ीज़ों, देखिए, पहले तो आप इस वीडियो को जब भी सुनें मेरी, तो तन्हाई में सुनें और इसे समझें, और मैं आपसे नसीहत करती हूँ और मैं हर वीडियो में यही नसीहत करती हूँ कि अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रखें। देखिए, मेरे नौजवान भाई कमाते तो बहुत हैं, कुछ बेचारे जॉब भी करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो मज़दूरी करते हैं, कुछ ऐसे हैं कि अपनी पढ़ने-लिखने का काम करते हैं, टीचिंग करते हैं, बहरहाल कुछ भी हर तरीके से अपनी-अपनी फ़ील्ड में वो काम करते हैं और अपने बच्चों की, अपनी बीवी को लिए खुश रखने के लिए वो डबल ड्यूटी करते हैं। तो उनको चाहिए कि वो अपने खान-पान का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखें। प्यारे अज़ीज़ों, ये 3 चीज़ें जो मैं आपको बताऊँगी, तो इसमें वो घरेलू नुस्खे नहीं है, बल्कि ये चीज़ें आपको पसरट्टे पे मिलेंगी, आप वहाँ जाएँ, इंशाअल्लाह बहुत सस्ती हैं, लेकिन ये दुकान पर परचून की नहीं मिलेंगी, पसरट्टे के पास मिलेंगी, नहीं ये मेडिकल पे मिलेंगी। हाँ, कभी-कभी स्टोर पे, मेडिकल पे मिल जाती हैं। तो प्यारे अज़ीज़ों, देखें, आप मेरी बात को समझें, आप अपना ख़्याल इस तरह रखें कि आप देसी घी का और दूध का और खजूरों का और शहद का अपने घर में ज़रूर ये रखने चाहिए, बल्कि हर वक़्त ये मौजूद हो आपके घर में और आप इसे खाते रहना चाहिए। महीने में, 2 महीने में अगर 8 दिन, 15 दिन के लिए ख़त्म हो जाए तो फिर खरीद लाएँ, ज़्यादा महँगा नहीं है। क्योंकि हमारे जो नौजवान भाई हैं कमाते बहुत हैं, जवानी के आलम में जब जवानी होती है तो जोश होता है, तो उस वक़्त
جوانی کے جوش میں وہ بہت زیادہ محنت بھی کرتے ہیں، لیکن 10 سال ہی محنت کرتے کرتے 10-15 سال وہ بہت زیادہ کمائیں گے، پھر اس کے بعد ریٹائر ہو جائیں گے، 40 سال کی عمر کراس کریں گے، پھر اس کے بعد وہ چلنے پھرنے سے بھی بہت زیادہ اور اتنا محنت کا بھی بہت زیادہ وہ کام نہیں کر سکتے، کیونکہ انہوں نے اتنا کام کیا اور کھایا کم، اس کی بنا پر ان کے اندر مردانہ طاقت کمزور ہوگی، ان کا بدن بھی، ان کے جو اعضاء ہیں وہ بھی کام کرنا بند کر دیں گے، وہ زیادہ محنت نہیں کر پائیں گے۔ تو پیارے عزیزو، اگر اپنا مینٹین رکھنا، اپنی باڈی کو غذائیں دینی ہے تو آپ ضرور شہد، کھجور، دودھ، آپ یہ چیزیں، انجیر بھی، یہ چیزیں آپ اپنے گھر میں ضرور استعمال کریں، اور دیسی گھی۔ جس طرح ہم دال چاول گوشت روٹی کھاتے ہیں، اسی طریقے سے جہاں ہمارے 500 اٹھ رہے وہاں ہم اپنے اس جو گھر کے سامان کی لسٹ بناتے ہیں وہاں پر 100 روپے اور ایڈ کریں۔ جیسے 1000 روپے کا سامان ہے ہمارا ایک ہفتے کا، تو کم سے کم 100 روپے اس میں ایڈ کر لیں۔ 500 روپے کا خرچہ آپ کا روز کا، تو 100 روپے آپ اس کے بھی ایڈ کریں کہ یہ ہمارا الگ سے سامان ہے۔ اس طرح آپ اپنے گھر کی لسٹ بنائیں۔ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں کہ وہ میں نے اپنی ماں بہنوں سے سنا ہے کہ بہت زیادہ کمزوری کے شکار ہیں، وہ اپنی بیوی کا بھی حق ادا نہیں کر پاتے، اور بہت کچھ نوجوان تو شادی سے بھی کتراتے ہیں کہ شادی ہو گئی تو ہماری پول کھل جائے گی۔ تو گھبرانے کی بات نہیں ہے، انشاءاللہ میں آپ کو 3 ایسے نسخے بتانے والی ہوں، 3 چیزیں جو آپ پسرٹی سے خرید کر لائیں اور پھر اسے اپنے گھر پہ تیار کریں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ اس کا رزلٹ حاصل ہوگا، اور چند دنوں میں انشاءاللہ۔ لیکن میں آپ سے پھر کہوں گی کہ آپ اپنی کھان پان کا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور بالخصوص آپ پھلوں کے موسم میں پھل ضرور لیں۔ اگر پھلوں کی ضرورت ہماری باڈی کو نہیں ہوتی تو رب تبارک و تعالیٰ یہ چیزیں فالتو نہیں بناتا۔ اگر ہم روٹی چاول اور دالیں گوشت کھاتے تو اس نے پھل کیوں پیدا کیے؟ اس لیے تاکہ انسانی جسم کو ان چیزوں کی ضرورت ہے، اور ان چیزوں کو دیتے ہوئے، ان چیزوں کو باڈی کو کھلاتے ہوئے انہیں یہ غذائیں ہم دیں گے تو انشاءاللہ ہماری باڈی زیادہ دن چلے گی، اور ہمارے اندر انرجی بھی زیادہ رہے گی، اور جلد ہم پہ بڑھاپا نہیں آگا۔ ورنہ تھوڑا سے بخار آ جائے، تھوڑی سی پرابلم آ جائے تو آپ بالکل ایک دم بیمار ہو جاتے ہیں، نڈھال ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کی انرجی اور آپ کے اندر طاقت بھر ہے، آپ کے اندر طاقت ہے، تو آپ کو چھوٹا سا بخار، تھوڑی سی پرابلم اگر ہو بھی جائے گی تو وہ آپ کی باڈی سے لڑ کر اور چلی جائے گی واپس۔ یاری عزیزو، میرا بس اتنا ہی کہنا ہے کہ آپ ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اب آئیے گا، ایک پین لے لیں آپ اور نوٹ لے لیں اور اس پہ لکھ لیں: سیمل کی موسلی 70 گرام، لاجونتی 10 گرام اور کچی کھانڈ 20 گرام، یہ تینوں چیزیں ملا کر کے اچھی طرح لیں اور اس کا صفوف تیار کر لیں۔ آدھا چمچ اور پاور دودھ گرم کر کے سوتے وقت، آپ جب سونے کو جائیں، بستر پہ جائیں تو آپ اسے لیں، کھائیں اور پھر سو جائیں۔ انشاءاللہ چند دن، یعنی کہ آپ کو 10-15 دن نہیں گزریں گے، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ اس سے رزلٹ حاصل ہوگا۔ آپ بستر پہ بھی جلدی سے ڈسچارج نہیں ہوں گے، اور جو پانی کی شکایت ہے، پتلا پانی، منی جو ہے وہ پتلی پانی کی طرح ہو گئی ہے، تو جب پتلا پانی ہوگا تو جلد سے ڈسچارج ہوں گے اور فیمنس بھی نہیں کر پائیں گے۔ تو یہ اگر آپ نسخہ لیں گے انشاءاللہ تو آپ کی منی گاڑی ہوگی بالکل گوند کی طرح، لیکن سوتے وقت آپ کو آدھا چمچ لینی ہے پاور دودھ سے ضرور لینا، یہ خیال رکھنا۔ انشاءاللہ چند دن گزریں گے، یعنی کہ ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کو اس کا رزلٹ حاصل ہونے لگے گا انشاءاللہ۔ یہ جو میں نے آپ کو نسخے بتائے، انشاءاللہ اس پہ تجربے کار ہیں یہ نسخے، یہ لوگوں نے آزمائے ہیں اور اس کا بہت زیادہ بینیفٹ بتایا ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ آپ اسے ضرور کیجیے گا، اپنی ڈائٹ میں رکھیے گا۔ انشاءاللہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا بھی کروں گی کہ جو میرا بھائی اس پرابلم میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت کامل عطا فرمائے، آمین۔ اور آپ جب کمنٹ کریں تو ویڈیو میں آمین بھی ضرور لکھیں۔ تمام مومنوں کے لیے آپ دعا بھی کیجیے گا، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے لیے دعا کریں گے تو پہلے ہمارا کام بنے گا انشاءاللہ۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔